बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महबूब अली यूसुफज़ई। नाज़रीन, बाजवड़ के हमले को, बाजवड़ के धमाके को आज 3 दिन मुकम्मल हो गए हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि इस अलमनाक हादसे में अब तक 48 अफराद जो है वो शहादत के मरतबे पर फाइज हो चुके हैं, जबकि दर्जनों अफराद जो है वो ज़ख्मी है, जिनका इस वक्त मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज जारी है। जबकि जिनकी हालत नाजुक है तो उनको अब पेशावर की मुख्तलिफ अस्पतालों में, ख़ासतौर पर लीडरिंग अस्पताल पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। नाज़रीन, पख्तूनों का ये खित्ता, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे वो कराची हो, चाहे वो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाके हो, चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, चाहे वो हमारा जो पुराना फाटा का इलाका है, जिनको आप कबाइली अजलात भी कहते हैं, ये वही इलाके हो। यहाँ पर बदकिस्मती से गुज़िश्ता तकरीबन 20 सालों से एक ऐसी जंग मुसलत की गई है कि ख़ुद इस इलाके के लोगों को नहीं पता कि उन पर ये जंग किसने मुसलत की है। इस इलाके के लोग, जो कि सदियों से पुरअमन लोग थे और जो कि ख़ुद अमन पसंद लोग थे, उन पर यह जंग किसने मुसलत की और इसके मकासद क्या है। क्या ये जंग मकामी तौर पर मुसलत की गई है? क्या तहरीक तालिबान पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान के तालिबान वाकई चाहते हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ पख्तूनों के इलाकों में बदअमनी हो? क्या अफ़गानिस्तान के पड़ोस में सिर्फ पाकिस्तान भी है, या अफ़गानिस्तान के पड़ोस में ईरान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और दीगर ममालिक भी मौजूद है? यकीनन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि अफ़गानिस्तान के पड़ोस में जो दीगर ममालिक मौजूद है पाकिस्तान के अलावा, वो पुरअमन ममालिक है। वो अपनी बॉर्डर की सिक्योरिटी भी जानते हैं और वो वहाँ पर बदअमनी बर्दाश्त नहीं कर सकते। नाज़रीन, जिस तरह आप सबको पता है कि 11 सितंबर 2001 में जब अमेरिका में हमले किए गए, तो उसके बाद अमेरिका ने पूरी दुनिया में ऐसी खलबली मचाई, अफ़गानिस्तान पर हमला किया, अपने तमाम इत्तेहादों को, नेटो को इकट्ठे किया और अफ़गानिस्तान पर भरपूर हमले किए, सिर्फ इस वजह से कि उनके अमन को सबूताज किया गया था। आपको ये भी याद होगा कि जब बरतानिया में ट्रेन के अंदर धमाका हुआ, तो उसके बाद बरतानिया ने इंसदादी दहशतगर्दी के हवाले से कौन सी पॉलिसीज़ अपनाई। दुनिया का कोई भी मुल्क जो है वो बदनामी बर्दाश्त नहीं कर सकता, और फिर ऐसे बदनामी कि जिसमें गुज़िश्ता 20 साल के दौरान सिर्फ पाकिस्तान के अंदर 80 से ज़्यादा अफराद जो है वो अपने जाने जो है वो गंवा चुके हैं। बच्चे यतीम हो गए हैं, ख़वातीन बेवाई हो चुकी है, जबकि माँ अपने जिगरगोशों के लिए आज भी रो रही है। लेकिन इसका अंजाम क्या होगा? बदकिस्मती से एक ऐसा गेम खेला जा रहा है कि जिसमें ख़ुद पख्तूनों को नहीं पता, ख़ुद इस इलाके के लोगों को नहीं पता कि उनका कसूर क्या है, उनको क्यों मरवाया जा रहा है। यकीन करें, जो मर गए, जो शहीद हो गए, वो तो इस दारे फ़ानी से कोश कर गए, लेकिन जो ज़िंदा है वो ज़िंदा लाशों से ज़्यादा नहीं है। हमारी जो इस वक्त की जनरेशन के जो बच्चे हैं, उनके जहनों पर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ये जो जंग है, इसके असरात जो है, जो रोज़ाना बम धमाके, बारूद और इसके अलावा जो मुख्तलिफ दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, ये देखते हैं, तो यकीनन इसके असरात उनके जहनों पर नक्श हो रहे हैं। आइंदा 50-60 साल या 70-80 साल तक ये असरात उनके जहनों पर रहेंगे, और यकीनन जब ये असरात उनके जहनों पर रहेंगे तो ये अगले नस्लों तक भी मुंतकिल होंगे। पाकिस्तान में जहाँ ये कहा जा रहा है कि इस खित्ते को, ख़ुसूसन पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा ये है कि पख्तून इलाकों में जितने स्कूल थे, उनमें से तकरीबन 25 से 30% स्कूलों को तबाह किया गया है। तरक्की यहाँ पर हो नहीं रही, सयाहत तबाह हो गई है। हमारे हस्पताल जो है वो इंतहाई मखदूश सूरत हाल में है, हमारे सड़कें ना होने के बराबर है, जबकि कारोबार के लिए हमारे ताजिर, हमारे लोग जो है वो रोना रो रहे हैं। वो तो भला हो मिडिल ईस्ट के चंद ममालिक का, सऊदी अरब, दुबई, कतर, कुवैत और दीगर ममालिक का, कि उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान और ख़ासतौर पर पख्तूनों की बहुत बड़ी पॉपुलेशन को अपने अंदर समो दिया है, उनको नौकरियां दी है और वो लोग वहाँ पर जाकर मजदूरियाँ करते हैं। लेकिन कब तक इस इलाके के लोग जो है बाहर ममालिक में मजदूरी करेंगे? कब तक ये बदअमनी जो है इस मुल्क में यूं ही फैलती रहेगी? यकीन करें, सारे पख्तून लीडरशिप जो है, चाहे वो मौलाना फजलुर्रहमान हो, असफंदियार वली खान हो, सिराजुल हक हो, परवेज़ खटक हो, महमूद खान हो या शाही सैयद हो, ये इन सबको इकट्ठे बैठना पड़ेगा। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव की सीनियरिटी से फ़ायदा उठाना होगा, तो महमूद खान अचकज़ई को भी इस मुशावरत में शामिल करना होगा, और तब जाके पख्तून जो है
اس دہشت گردی سے، اس لعنت سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ خود پختون جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار بھی ہے، لیکن بدقسمتی سے چند علاقوں میں ایسی اسٹیریوٹائپنگ کی گئی ہے، ایسے پروپیگنڈا کیا گیا ہے کہ خود پختونوں کو دہشت گرد سمجھا جا رہا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اگر سب سے زیادہ قربانی کسی نے دی ہے تو پختونوں نے دی ہے، اس صوبے نے دی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ لوگ جو ہے ان کو دہشت گرد مانا جاتا ہے، یا ان کو ویسی عزت نہیں دی جاتی جو ان کا حق بنتا ہے۔ فرنٹ لائن پر دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے والے، اپنی مادری وطن کی حفاظت کرنے والے، آزاد کشمیر کو آزاد کرنے والے، یہ پختون جو ہے آج ملک میں ان کو وہ قدر نہیں دی جاتی جو کہ ان کو دینی چاہیے تھی۔ پاکستان کی صورتحال اب دیکھے تو اللہ ان کو نظر بد سے بچائے، لیکن پنجاب جو کہ اس ملک کا سب سے بڑا صوبہ ہے وہ محفوظ ہے، سندھ بڑے حد تک محفوظ ہے۔ اگر کہیں تخریب کاری ہو رہی ہے، کہیں دہشت گردی ہو رہی ہے تو بلوچستان کے ان علاقوں میں ہو رہی ہے جو کہ زیادہ تر پختون علاقے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں، قبائلی علاقوں میں وہیں پر یہ دہشت گردی ہو رہی ہے جہاں پر پختون آباد ہے۔ یہ کہا کر اسلام ہے کہ آپ مسجدوں پر حملہ کریں، یہ کہا کر اسلام ہے کہ اسلام کا نام لینے والے، پیغمبر اسلام کو اپنا آخر پیغمبر ماننے والے، اللہ پر ایمان رکھنے والے، کلمہ طیبہ پڑھنے والے، قرآن کو آخری کتاب ماننے والے کو آپ شہید کر رہے اور پھر یہ کہے کہ یہ ہم نے ٹھیک کام کیا ہے۔ یقین کرے آج دل جو ہے وہ خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ہمارے بچے شہید ہو گئے ہیں، ایسے بچے شہید ہو گئے ہیں کہ وہ پھول جو کہ کل انہوں نے کھلنا تھا اس ملک کے لیے، اس علاقے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے پیرنٹس کے لیے کچھ کرنا تھا، وہ بھی اس حادثے میں شہید ہو گئے ہیں۔ ہوگا کیا مجھے نہیں معلوم، لیکن بدقسمتی سے اس علاقے کی معیشت بری طرح تباہ ہو گئی ہے، لوگ، بچے جو ہے وہ یتیم ہو گئے ہیں، ماں جو ہے وہ اپنے جگر گوشے کے لیے روزانہ روتے ہیں، جبکہ ہمارے جوان بیٹیاں، بہنیں جو ہے وہ بیوائی ہو گئی ہے۔ ہوگا کیا لوگ نہیں جانتے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس ناسور کو ختم کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم پر سب کو اکٹھے رہنا ہوگا۔ اگر آپ اکٹھے نہیں ہوں گے تو یقین کرے یہ دنیا بڑی ظالم ہے، یہ آپ کے خیالات کو نہیں سمجھتے، یہ آپ کے جذبات کو نہیں سمجھتے، یہ آپ کے ساتھ یوں ہی کھیلتے رہیں گے۔ خدا را تمام پاکستانی، خاص طور پر جو پشتون علاقوں کے لوگ ہیں، جو پختون ہے، ان کو اکٹھے ہونا پڑے گا اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوئی ٹھوس حکمت عملی جو ہے اپنانی ہوگی کہ کب تک ہمارے بچے جو ہے وہ یوں ہی یتیم ہوتے رہیں گے، ہمارے جوان جو ہے وہ یوں ہی شہید ہوتے رہیں گے۔ یقین کرے جب اسکول میں دھماکہ ہوتا ہے اور یہ خبر آتی ہے کہ اتنے بچوں نے جام شہادت نوش کیا، ہم یہ بچے اسکولوں میں جام شہادت نوش کرنے کے لیے نہیں بھیجتے، ہم وہاں پر ان کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجتے ہیں۔ لیکن جب سیکیورٹی کی ناکامی ہوتی ہے، جب انٹیلیجنس ایجنسیوں کی ناکامی ہوتی ہے، جب وہ اپنی فرائض میں غفلت نبھاتے ہیں، جب پاکستان میں 25 سے 26 خفیہ ایجنسیاں دہشت گردوں کو روکنے میں ناکام ہوتے ہیں، تو پھر اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے اس کو یہ نام دیتے ہیں کہ اتنے افراد نے جام شہادت نوش کیا۔ یقین کرے ہم جینا چاہتے ہیں، ہم جی کر اس ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ہماری جانیں ہماری خون کے ساتھ مزید نہ کھیلا جائے۔ یہی سب سے درخواست ہے جو اس ولاگ کو سن رہے ہیں، جو اعلیٰ حکام ہے، جن کے پاس اس ملک کی باغ دوڑ ہے، ان سب سے یہی درخواست ہے کہ پختونوں کے خون سے مزید نہ کھیلا جائے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔